बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाजरीन, आप देख रहे हैं खिदमत खल्क टीवी। आज मुझे एक ऐसी माँ, एक ऐसी औरत, एक ऐसी बाहिम्मत खातून मिली है जो मुझे कह रही है कि बाजी खुदा के लिए एक बार मेरे घर चलें, मेरा घर देखें, मेरे हालात देखें। नाजरीन, ये जो कपास होती है, कपास में ये 100 रुपये, 50 रुपये, कभी 150 रुपये पे दिहाड़ी पे काम करती हैं। हफ्ता हफ्ता नहीं लगती, एक एक हफ्ता लगती है। मैं यकीन माने, मैं इनके हालात देखे खुद इतनी परेशान कि इन्होंने मुझे बड़ी मजबूरी से कहा कि बाजी मेरे घर चलें। आए इनसे इनके हालात पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? कुलसुम। कुलसुम जी आपके घर चलना है? जी घर चलना है। जिन लोग मेरे हालात देख, गिनो घर ही छोटे छोटे बच्चे हैं, हालात मेरी बहु खराब, इतनी महंगाई है, बच्चे नहीं पाल सकते। कपास चुना में है कहते 100 बंदे कहते 50 किलो लगती है, कहते नहीं लगती। सारे कोठी ते काम करीने ते नहीं पूरी पौंदी। पुत्र मेरा बीमार है शुदा, घर ला 6 साल दी कहने फौत थी गए। नाजरीन, चलें इनके घर चलते हैं, इनसे इनके हालात पूछते हैं, इनका घर देखते हैं। नाजरीन, हम अम्मा जी के घर आ गए हैं। ये भी ये कह रही है कि मेरे देवर का घर है, मेरा घर नहीं है। आ जाए अंदर। जी आज ये आपके देवर का घर है? जी ड्राइवर का घर है। देख दिनों हालात घर में, झूठ नहीं बोली। नाजरीन, आए इनका घर देखते हैं, इनके हालात देखते हैं। नाजरीन, आए वो अम्मा जी जो हमें कपास चुनती मिली हैं, उनसे बात करते हैं, उनसे उनके हालात पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है अम्मा जी? कुलसुम। क्या हाल है? ठीक है? जी हाँ। कितने बच्चे हैं आपके? 5, 4 बेटे हैं, एक बेटा है। मैंने घर ला फौत थी गए, एक्सीडेंट था, 3 महीने कोमे में रह गए। ते असों दा इलाज कीते ते मेरा पुत्र जे अस बहु गरीब है, हकदार है, सकलो खर्चा पानी इतनी महंगाई है नहीं थींदा। कपाह चुन जाए कहीं वेले लगदी है, कहीं वेले नहीं लगदी। मेरा पुत्र कच्चा इट्टा बट्टे ते था पेंदे, ये करेंदे। आपके शोहर को फौत हुए कितने महीने हो गए हैं? 6 साल। 6 साल हो जी गए। हाँ, 6 साल थी गए। मैंने घर फौत है, उनको क्या हुआ था? एक्सीडेंट था, दिमाग वाली कोई चोट लगी है, 3 महीने कोमे में रह गए। कोई आपसे, आपके रिश्तेदार अहबाब, कोई आपकी मदद करने, कोई हालात पूछने नहीं आता? करेंदा, कोई मदद नहीं करेंदा। आज टाइम को देखा कोई मकानी करे ना, तो मैं आप मजदूरी ते वंजा कोठी ते काम करा। आप एक कोठी पे भी काम करती हैं और कपास भी ये 100-50 पे कपास भी करती हैं? तो पीछे कपाह दा टाइम होता, पीछे 150 कपाह चुनते हैं। पहले टाइम कोठी ते वेनिया। ये आपका घर है? किसका घर है? डेवर का घर है। हूं दे कोल मैं रानी, मेरा अपना घर कहे नहीं। ते हालात बहु ने बेशक तो देख गिनो घर भी ते ये भी कोई झूठ बोलने दी आदत कहीं है नहीं। ते ना पिन्नण मंगल ले ना कोई इमदाद इमे सब थी सके ते बच्चे को। ये इन चाचू, इन बुजुर्गों का घर है। आपका ये एक बेटा और 4 बेटियां हैं। दूसरी छोटी बेटी आपकी बड़ी बेटी आपकी तुर्की गई हुई है। बेटी तुर्की लांगे दवाई गिनण, बीमार है, कोई जरकान है, कोई दिन 3 बोतल खून जा पक्के जा लवा थर्मल गई। असा को तो गुंजाइश करना खून मिले लोन थर्मल लांगे कार्ड बनवा। सारे रिश्तेदार है उनके नाल ते बड़ी रा। ये छोटा बच्चा आपका कितने पे मतलब काम करता है? भट्ठे पे क्या देते हैं वो? बस कहीं 100 रीता कहीं 50 रीता, ढेर शुदा तो काम नहीं कर सकता था मेरा। कोई हुकूमत की तरफ से, किसी इदारे की तरफ से आपकी कभी कोई मदद हुई है? चीज नहीं मिली, कोई इमदाद, कोई चीज का नहीं मिली। बेनजीर पैसे का नहीं मिलते सबको, हर कहीं मिले सबको वजीफे नहीं है, सबको कोई शय नहीं मिलती, कोई इमदाद का नहीं। अब आप देखने वाले बहन भाई को, जो आपको देख रहे हैं बहन भाई, आप उनको क्या पैगाम देना चाहती हैं? ये से इमदाद कराओ, कोई बच्चे घर का नहीं, कोई कोठा ये कमरा मिल वजे सकूं, बच्चे छोटे जाए। ये शुदा इतनी कारसदा मैं कब तक काम करे सा कोठे ते। पैदल आवना पौंदे, पैदल वजना पौंदे, थक वेनिया रोज दी ना कोई। आप अपने बच्चियों को स्कूल वगैरह पढ़ाती हैं? हाँ, स्कूल पढ़ते पर सरकारी शदे फीस 20 रुपए फीस दे भी नहीं थी सकते बच्चे शदे वेनन। बच्चे को भी नहीं पढ़ाया? हाँ नहीं, बच्चे को नहीं पढ़ाया, शदे ही मजदूरी की थे। चलो कुछ ये कर 150 कुछ में धीमा कर यका गुजारा नहीं थी। इतनी महंगाई है,
گھر لاتے ڈھیر سارے پیسے سارے تے لاگن پکھا ویچے سے سب بہوں تانگ تے میں زلی رہی میں تے میں کوٹھی تے نہیں گئی نہ پیو ہے 4 سا بھیڑی ہے نہ پیو ماں ہے نہ ساس سہرا ہے بس یہ کر 150 یہ کرن دے 150 میں گزارا ہے تھیندا پا اتنی مہنگائی کیتی کھڑے کیری چیز پوری کرو نہ بچے دی جُتی کپڑا تھیندے نہ کوئی پڑھائی دا کام تھیندے نہ کشا اب دیکھنے والے بہن بھائیوں کو آپ کیا پیغام دینا چاہتی ہیں؟ بس یہ اللہ کوئی ہمت انہیں کوئی دے صاحب کی امداد دے نسل دے بچے کو دعائیں کرے سوں کوئی کاروبار بچے نہ تھی پسی یا کوئی گھر دے امداد کرے سن چاہتا پیچھے انہیں دی مہربانی ہو سی. ناظرین ان کے کہنے کا مقصد ہے کہ دیور کا گھر ہے بچہ 150 پہ بٹھے پہ کام کرتا ہے اینٹوں والے بٹھے پہ اور یہ خود ایک کوٹھی ہے کمرہ ادھر کام کرتی ہیں 1000 2000 وہ لوگ دیتے ہیں اور 200 150 50 روپے پہ کپاس وہ کبھی لگتی ہے کبھی نہیں لگتی. آپ ان کے حالات یہ گھر بھی دیور کا ہے وہ بھی ان کے بھی اپنے بچے ہیں ان کے بھی بیٹے بیٹیاں ہیں یہ بس ایک گزارے کی طرح یہ رہ رہے ہیں. یہ یقین مانے میں نے آس پڑوس سے پتہ کیا ہر جگہ سے یہ کتنی حقدار ہیں. یہ ایسے لوگوں کی جب آپ مدد کریں گے نا آپ یقین کریں میں آپ کو بتا بھی نہیں سکتی کہ اس چیز کا اللہ کتنا اجر دیتا ہے. یہ وہ سفید پوش گھرانے ہیں یہ وہ لوگ ہیں پنجاب کا وہ پسا ہوا طبقہ ہے جو عزت دار گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں جو سامنے نہیں آنا چاہتے لیکن مجبوری میں آتے ہیں. یہ 3 یتیم بچیاں یہ کدھر جائیں. یہ یتیم بچہ بیٹھا ہے آج کل پاکستان میں کہتے ہیں کہ کوئی بھی کام کر لو اس کے پاس ریڑھی نہیں ہے کوئی کاروبار نہیں ہے یہ کیا کرے گا یہ معصوم کیا ایسا کام کرے یہ اپنا پیٹ پال سکے. آئے ان کے بچے سے بات کرتے ہیں ان سے ان کے حالات پوچھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ محمد زہیب. اسکول گئے ہو؟ نہیں. آپ کیا کام کرتے ہو؟ میں بٹھے پہ اینٹ کی مرمت کرتا ہوں. اینٹ کی مرمت کرتے ہو؟ اگر کوئی دیکھنے والا بہن بھائی آپ کو کوئی کاروبار کر دے آپ کر لو گے؟ جی. آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ کوئی بھی کاروبار مل جائے میں اپنی ماں اور اپنی چھوٹی چھوٹی بہنوں کا سہارا بننا چاہتا ہوں. کوئی بھی کاروبار مل جائے میں کر لوں گا. ناظرین یہ بچہ کہہ رہا ہے کہ کوئی بھی کاروبار ہو میں کر لوں گا میں اپنی ماں اور بہنوں کا آسرا بننا چاہتا ہوں. ایک یتیم بچے کے اندر اتنا حوصلہ ہے کہ اپنی ماں اور اپنی بہنوں کا آسرا بننا چاہتا ہے. آپ دیکھیں یہ ایسے معصوم بچے ان کے پاس کوئی کاروبار ان کا بھی دل کرتا ہے میں اسکول آپ کا بھی دل کرتا ہے میں اسکول جاؤں. جی. آپ کے پاس موٹر سائیکل ہو اچھا موبائل ہو آپ کا بھی دل کرتا ہے. جی. لیکن مجبوری کی وجہ سے کچھ بھی نہیں ہے. جی مجبوری ہے. اپنی امی کا سہارا بننا چاہتا ہوں اس لیے غریب بندے ہیں روٹی بھی بات 2 وقت کی مل رہی ہے اللہ کا شکر ہے. وہ بھی بڑی مشکل سے. جی. ناظرین ایسے لوگوں کا میں آپ کو کچھ نہیں کرنا چاہتی. اگر آپ پرسنلی یہاں پہ آنا چاہیں وزٹ کرنا چاہیں آپ وزٹ کر سکتے ہیں. بچے بھی سامنے یتیم ماں بھی بیٹھی ہیں بیٹا بھی سامنے بیٹھا ہے. ناظرین معصوم بچے کے حوصلہ دیکھیں کہ ایک ماں کا آسرا بننا چاہتا ہے لیکن کیا کرے مجبور ہے. نہ چھت ہے لیکن 2 وقت کی روٹی وہ بھی بڑی مشکل سے بٹھے پہ کام کر کے. اس عمر کے بچے آپ یقین کریں آج کل دیکھیں اربوں پتی ہیں لوگ ان کی اولادوں کو دیکھیں عیاشیاں کر رہے ہیں اور یہ معصوم اپنی ماں اور اپنی بہنوں کا آسرا بننا چاہتا ہے. خدا کے لیے سال ثواب کے صدقے اس ویڈیو کو شیئر کریں ان لوگوں کی مدد کریں. یہ بزرگ کب تک ان کا سہارا بنیں گے وہ خود بیمار ہیں. آئے ناظرین یہ بزرگ ہیں جو اس ٹائم ان کا آسرا بنے ہوئے ہیں ان سے ان کے حالات پوچھتے ہیں. ان کی اتنی ہمت ہے کہ انہوں نے ایک ہمت مردہ مدد خدا ایک آسرا اپنے بھائی کے بعد اپنے بھابھی ان کے بچوں کا آسرا بنے ہوئے ان کے چھت بنے ہوئے. آئین سے ان کے حالات پوچھتے ہیں یہ خود بھی بیچارے معذور ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ غلام فرید. کتنے بچے ہیں آپ کے؟ بچے ہیں 2. یہ آپ کا گھر ہے؟ آپ کا گھر نہیں وہ بیٹے کا گھر ہے میں ادھر بیٹھا ہوں. یہ میڈم یہ بتریجا یہ بھجائی ہے نکے بچے ہیں یتیم من چلتے اپنے مکان باہر دے کیا نہیں گزارا نہیں چلتا. جیتی جڑ میں بیٹھا تو میں جلی پیاں جلے سر تے آوے سی وقت اللہ ہی گواہ ہے بس. آپ خود بھی معذور ہیں آپ کے حالات بھی میں نے دیکھے ہیں. کوئی دیکھنے والا بہن بھائی اگر آپ کی ویل چیئر میں مدد کر دے تو آپ ان کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ پیغام ہے کوئی ویل چیئر مل ونے کچھ ہے چلو بیٹھن اٹھن واسطے بڑے تنگ تھے نے مہربانی تھی سکے تو قرض کنو. یہ آپ کی بھابھی آپ کے ساتھ کتنے سال سے رہ رہی ہیں؟ یہ 6 سال تھی گا. آپ کے بھائی کو فوت ہوئے 6 سال ہو گئے؟ 6 سال ہو گئے بھائی کو فوت ہے. 3 مہینے تو تقریباً کومج پہ رہ گئے اتو آگے گھر وال فوت تھی گئے. نکے نکے بچے ہیں یہ یتیم بچہ ہے نکے بچہ ہیں پیاں جا اللہ دا آسرا ہے تے یا وال جڑا ہے ساڈا بھائی جتی والے زندہ بیٹھے ہیں
बस बैठो। आप अब देखने वाले बहन भाइयों को क्या पैगाम देंगे, इनके लिए क्या वो कर सकें? जड़ा कोई कर सके जितनी हिम्मत थी सके अगर अल्लाह वास्ते कुछ है, जे नहीं थी सके तो वही मेहरबानी होना दे सको। सब पिन वाले बंदे ने ना सब मंगल वाले बंदे, अल्लाह ने ना पे तो बस शुक्र उनकी जात है जे मेहरबानी थी सके। नाजरीन, ये वो सफ़ेद पोश लगे लोग हैं, कहते हैं कि अगर अल्लाह के लिए कोई मदद कर देगा हम दुआ देंगे। हम भीख मांगने वाले लोग नहीं हैं, इज्जतदार लोग हैं। ये कह रहे हैं कि जब तक मैं जिंदा बैठा हूँ तो मैं इनका आसरा बना हुआ हूँ। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, इनको अगर कुछ हो गया तो इन बच्चों का क्या होगा? ये यतीम हैं, कहाँ जाएंगे? खुदा के लिए ऐसे लोगों की मदद करें, ऐसे सफ़ेद पोश लोगों की आसरा बने जिसे अल्लाह, अल्लाह के रसूल, रसूल की आल भी राज़ी हो। मैं इतना ही कर सकती हूँ कि इनकी आवाज़ बन सकती हूँ, आगे आप जानें। खुदा के लिए इस वीडियो को शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और किसी देखने वाले बहन भाई के दिल में रहम आ जाए। अल्लाह निगहबान।